तो आज हमारा टॉपिक जो है वो मजदूरों के ऊपर है। मजदूरों के हकूक क्या है, हमारा रवैया उनके साथ कैसा है, क्योंकि चूंकि आगे 1 मई भी आने वाला है, मजदूरों का दिन है, लेबर डे पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान में तो हम मनाते ही हैं, तो हम पाकिस्तान ही की बात करेंगे। आप क्या कहेंगी मजदूरों के राइट के हवाले से, आप हमारा रवैया कैसा होना चाहिए? रवैया हमारा तो मैं कहती हूँ मजदूर है उनके साथ तो बहुत अच्छा होना चाहिए। वैसे भी हमारा रवैया हमेशा अच्छा ही होना चाहिए, जी, लेकिन मजदूर जितनी मेहनत करते हैं, जितना जो कुछ हमारे लिए करते हैं, जी उसका तो सिला हम दे ही नहीं सकते हैं। बस ये कर सकते हैं कि उनका पसीना खुश्क होने से पहले हम उनको उनकी बिल्कुल उजरत दे दें। बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसा ही है। जो मजदूर का पैसा तो खोले तो उसके दो नंबर के मक्की जगह तक खोले मुआवजा अपने से मिले उसी मिला उसी बट होता किस्मत है ना होता कि कसान स्टेज पर तो मुआशरे की जी कोई नहीं लगती जी पर दस वक्त में खबर का मौजूद टाइम मुआवजा पटेल ना वो तो वकील ना दा खबर है बिल्कुल सही दा आओ आओ टाइम दा खबर है वो तो वकील ना हम सीरा जी मैंने पैसे मैंने मजदूरी हमारा ऐसे हम मजदूर रहे हैं खबर है कि मजदूर गरीब चार लकोरों की तरह जी ना पंजीन वक्त आने के लिए चले एक बड़े बंदरों ना देखोर का सरावरा था तो अगर मजदूरी होगी तो मैं कितना पता हूँ क्या हम मजदूरी अगर ताको पता है पांच और कुछ ऐसे चकोर से बजा कर खड़ा पता मैं कि भाई ये बंदा करोड़ी सकोरा करोड़ी सवरोड़ी ज्यादा करा बिल्कुल बिल्कुल आओ तो मैं कितना पता हूँ क्या अगर तुम जख्म देते हैं पास तो इन बाद और कुछ भाई जाता है आधा मौजूद में डेर अकुल रानी वाले वाले पदे बाद डेर खुशार उसे मजा का जिसार राजिजा जिस वो ग्रासर उतरी की नजर दे मजियारा द मजदूर हाथ के कम दे में दाढ़ी और सोना में चिड़ा सारे पखपल खेत के या पखपल खंबा जेची का ना हाँ हाँ نو لکه دلته کې زمونږ په دې وطن باندې عام رواج دا دی چې لکه دغه د دوه مانه په پنځلس زړې درې باندې غنم خلک ریبي که نه دا د سوات نه دا خلک راغلي دي لېپ لې ګرځي چې ځانه ټیک شو نو ما په خپل پټي کې اوس لګولي زما لوګي لګیا دي خو څه خاص کړه د روڼه بیګاو ته دا پیغام ورکوم چې لکه مثال په طور یو مزدور تا له پټې وري دي او پټې ته له 5 کیلو هغه بیا هغې سره دا نه په کار کې بالکل آو آو جی بالکل بالکل لہذا زمان کی میرے بس انسان تو انسان نظر باندې قتل پکار دی لگا یو طرف ته یو نواب شیر دی بل طرف ته یو مزدور دی دوار خو دنونه د غوښې دي او دردونه یو دي او دغه شان چې څنګه هغه ګرمي کېږي د مزدورو دغه شان چې کمدی رزته کېږي دغه شان دغه شان چې رزته یخو اوبو تړل کېږي دغه هم یخو اوبو تړل کېږي ټیک ٹھیک لہذا مزدوری نن سبا 800 روپے دی اڑی دا مزدور سر ډیر انتہائی ظلم دے باہر طرف پاسے جی 800 روپے اگر اور یو تو کتے اوڑی را محمد شاہ تے نو پاسے دی اوڑن کی مزدور دے نو دتی مزدور پوا جا کمن دا ور تے خیر سارے اول دا سیدا اغا مال لا کو نہ لگی یا سیمٹ کو نہ کی نو کور بارا دا سوق جوڑے نو ډیر محترم دی دا خلک کماده د مشر کار نه ملایو چې د مزدور کارم کوم ولې مونږ ته غونډه په غونډه هفته کې 8000 روپے زمونږ هفته جوړي چې پدې کې مونږ خپل د موبایل خرچه چې سپکی هغه د خپل د جیب خرچه شنو هغه چې مونږ حساب ټول غونډه 5000 روپے هفته نه پاتې کیږي نو باغې کې چینی او دا غوړی او یو شی بل شی بالکل بالکل او که د خلکو په دا پیغام ورکم د خلکو ته چیرته مزدور ته خپل پیمنٹ په خپل ټیم باندې ملو شي بالکل ډیر خپل خبره ده او زه په دې باندې مزید هم خبرې کوم امید دي تاسو په پروګرام او رخصتاسو یو جهان مننه بیا هم چې تاسو کال کوم پروګرام ته ډیر زیاته مننه